बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल आर्ट बाय सिद्रा मलिक और मैं हूं आप लोगों के साथ सिद्रा मलिक। और आज मैं लेकर आई हूं आप लोगों के लिए समथिंग न्यू, यानी कि आज हम क्या करेंगे, कुछ न्यू टूल्स देखेंगे जिनके बारे में मैं आप लोगों को डिटेल में नहीं बता सकी थी और अपनी वीडियोज़ में यूज़ करती रही हूँ, बट अब मैं आप लोगों के लिए उन टूल्स पर डिटेल्ड वीडियो लेकर आई हूँ, तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छी लगेगी। और दूसरा, अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जो है वो ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप तक इजीली पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ रोटेट टूल। रोटेट टूल ये रहा आपके टूल बार में, अगर आप देखें तो ये रोटेट टूल है और इसकी शॉर्टकट की है R। तो अगर आप अपने कीबोर्ड से सिंपली R प्रेस करेंगे तो आप अपने रोटेट टूल पर आ जाएंगे, ठीक है। और इसे किस तरह से इस्तेमाल करते हैं उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ जो है वो शेप क्रिएट कर लेते हैं। मैं उसके लिए एलिप्स टूल की मदद से एक ओवल क्रिएट करूँगी और ओवल शेप लूँगी। और अब मैं लूँगी रोटेट टूल और जैसे ही मैंने रोटेट टूल को सिलेक्ट किया आप देखेंगे कि उसका जो एक पॉइंट है, यानी कि ये एक मरकज़ी पॉइंट है, ठीक है, सेंटर पॉइंट है, ये इस शेप के सेंटर में आकर प्लेस हो गया है। ये ब्लू कलर का आपको निशान नज़र आ रहा है, साइन नज़र आ रहा है, ठीक है, सिंबल। तो ये क्या है, इसे कहते हैं पिवट पॉइंट। ये पिवट पॉइंट जो है इसके गिर्द रोटेशन होती है, जितनी भी रोटेशन होगी वो इसके गिर्द होगी। अब ये इसके सेंटर में प्लेस है तो मैं क्या करूँगी कि इसे यहाँ से पकड़ कर अगर रोटेट करती हूँ तो आप देखेंगे कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये उस सेंटर से मूव नहीं हो रहा, वहाँ से ये बिल्कुल भी नहीं हिलेगा, बट ये उसके इर्द गिर्द जो है वो मूव हो रहा है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं इसे पिवट पॉइंट को यहाँ से हटाकर यहाँ पर सिंपली अपने माउस से लेफ़्ट क्लिक से क्लिक करती हूँ तो ये यहाँ से हट के यहाँ पर प्लेस हो जाएगा। और अब अगर मैं इसे रोटेट करती हूँ तो अब आप देखेंगे कि ये सेंटर से भी मूव हो रहा है, बट जहाँ पर हमने पिवट पॉइंट लगा दिया है वहाँ से ये मूव नहीं हो रहा। तो रोटेशन से हम क्या कुछ और कर सकते हैं, चलें देखते हैं। मैंने Ctrl+Z किया यहाँ पर और अब मैं लूँगी यहाँ से एलिप्स टूल और यहाँ पर मैं बनाऊँगी एक सर्कल इस तरह से, और एक छोटा सर्कल जो है वो मैं यहाँ बाहर बनाऊँगी। मैं आप लोगों को एक छोटा सा डिज़ाइन जो है वो किस तरह से हम डिज़ाइन में रोटेशन किस तरह कर सकते हैं वो बताऊँगी। तो मैं सिंपली अब इन दोनों को क्या करूँगी, सिलेक्शन टूल की मदद से सिलेक्ट करूँगी और अपने यहाँ से रोटेट टूल को सिलेक्ट करके तो यहाँ पर इसके जो बड़ा सर्कल है मेरे पास, इसके सेंटर में पिवट पॉइंट को प्लेस करूँगी। वैसे तो यहाँ पर मुझे इसका सेंटर क्लियरली नज़र आ रहा है क्योंकि मैंने इसे सिलेक्ट किया हुआ है, जिसकी वजह से इसका सेंटर जो है वो हाईलाइट हो रहा है। फिर भी यहाँ पर हम अपने रूलर्स की मदद से गाइड्स लेकर सेंटर फाइंड कर सकते हैं। मैं यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल गाइड लेकर आऊँगी इस तरह से, और एक मैंने यहाँ से वर्टिकल गाइड ले ली ताकि मुझे सेंटर का कोई सेंटर फाइंड करने में कोई गलती ना हो। यहाँ से मैं इसे अनलॉक करती हूँ एक दफ़ा ताकि मैं इसकी प्लेसमेंट जो है वो सही से कर सकूँ। इस तरह से ठीक हो गया। तो अब आपने मेक श्योर कि अपनी जो गाइड्स हैं उन्हें दोबारा से लॉक कर दें, क्योंकि हमारी गाइड्स जो हैं वो लॉक्ड ही रहनी चाहिए ताकि हम अपना डिज़ाइन जो है वो अच्छे से बना सकें। ये ना हो कि हमारी गाइड्स मूव हो रही हैं तो उसके ऊपर डिज़ाइन जो है वो भी मूव होता रहे, ठीक है। तो अब मैं सिलेक्शन टूल से इन्हें सेलेक्ट करूँगी दोनों को और यहाँ से मैं लूँगी रोटेट टूल और इसके सेंटर में मैं लगाऊँगी पिवट पॉइंट इस तरह से। तो अब मैं क्या करूँगी कि अब मैं इस सर्कल को यहाँ से पकड़ के रोटेट करूँगी, अपने माउस से लेफ़्ट क्लिक करूँगी और इसे मैंने पकड़ के यूँ इस तरह ड्रैग किया। और अगर मैं इसे इसी तरह ड्रैग करती हूँ तो अब आप देखेंगे कि ये अपनी जगह छोड़कर यहाँ पर रोटेट हो जाएगा, बट मैं चाहती हूँ कि यहाँ पर ये अपनी जगह ना छोड़े और यहाँ पर मुझे इसकी कॉपी भी मिल जाए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी कि मैंने यहाँ पे Ctrl+Z किया था और मैं इसे सिंपली अपने माउस से लेफ़्ट क्लिक से इसे यूँ ड्रैग करूँगी और अपने कीबोर्ड से ऑल्ट प्रेस करूँगी, ठीक है। मैंने क्या किया, अपने कीबोर्ड से ऑल्ट प्रेस किया तो अब आप देखेंगे कि मेरे पास उसकी रोटेट हुई एक कॉपी जो है वो आ गई है। और अब यहाँ से अगर मैं Ctrl+D करती हूँ तो आप देखेंगे मज़ीद उसकी कॉपीज़ जो हैं वो मेरे पास आ जाएंगी डिज़ाइन की। तो अब आप अगर एक चीज़ नोट करें कि ये जितने भी सर्कल्स पहले मैंने बनाए हैं
ان کے بیچ کا گیپ اور ان دو سرکلز کے بیچ کا گیپ جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. اس کی وجہ کیا تھی؟ اب اگر میں یہاں پر ایک اور سرکل لے بھی لیتی ہوں تو وہ اس کے اوپر پلیس ہو جائے گا، یعنی آدھا جو ہے وہ اس کے اوپر پلیس ہو جائے گا. تو اس غلطی کی وجہ کیا ہے تو وہ میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں کہ ہم نے جب لیا تھا یہاں پہ کاپی لی تھی یہ والی، تو اس میں ہم نے کیا کیا تھا، اینگل جو تھا وہ صحیح سے نہیں لیا تھا. تو روٹیشن کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی غلطی نہ ہو اور ہم روٹیٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہاں سے جب اس کی کاپی لیں اور روٹیٹ کریں تو اپنے کی بورڈ سے آلٹ اور اس کے ساتھ شفٹ پریس کریں، یہاں سے اسے سلیکٹ کریں اور دوبارہ سے پیوٹ پوائنٹ لگائیں اور اپنے کی بورڈ سے آلٹ اور شفٹ پریس کریں. تو اب آپ دیکھیں گے 45 ڈگری کے اینگل سے روٹیٹ ہو کر آپ کے پاس اس کی کاپی موجود ہے. اب میں کنٹرول C کروں تو ایکول گیپ کے ساتھ یہ سرکل سارے جو ہیں وہ اس کے ارد گرد روٹیٹ ہو کر کاپی جنریٹ ہو جائے گی ان کی. ٹھیک ہے، تو یہاں سے میں کنٹرول، اب میں چاہتی ہوں کہ یہ سرکل اس طرح سے مجھے نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، میں چاہتی ہوں اس سرکل کے باہر یہ جو چھوٹے سرکل ہیں یہ تقریباً کوئی مجھے 30 سرکل چاہیے. ٹھیک ہے، اس کے باہر چھوٹے سرکل جو ہیں وہ 30 چاہیے. تو میں انہیں کنٹرول C کرتی ہوں اور دوبارہ سے میں انہیں سلیکٹ کر کے سلیکٹ کیا ہوا ہے، پیوٹ پوائنٹ بھی لگا ہوا ہے. تو اب میں کیا کروں گی، پیوٹ پوائنٹ بلکہ میں دوبارہ لگاؤں گی. یہاں پر میں آلٹ کی مدد سے اپنے کی بورڈ سے آلٹ پریس کروں گی اور یہاں پر پیوٹ پوائنٹ لگاؤں گی تو آپ کے پاس یہ ایک چھوٹی سی ونڈو کھلے گی. ٹھیک ہے، جس میں یہ اینگل پوچھ رہا ہے کہ آپ نے کتنے اینگل پر روٹیٹ کرنا ہے. تو اب آپ نے اینگل کس طرح سے بتانا ہے، ہر دفعہ تو ایک ہی اینگل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، ہر دفعہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے اینگل. تو یہاں پہ پریویو آن ہے تو آپ دیکھیں گے کہ میرا سرکل یہاں سے اٹھ کر تھوڑا یہاں پر آ کر روٹیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو اگر آپ دیکھیں کہ یہاں سے اتنا گیپ اس کے بیچ میں آئے گا ایک سرکل کے بیچ میں. ٹھیک ہے، تو اب میں چاہتی ہوں کہ میرے پاس یہاں 30 سرکلز آئیں اور اینگل بھی مجھے خود بتانا ہے 14.4 کے حساب سے، ڈگری کے حساب سے یہ اتنا روٹیٹ ہوگا. تو میں کیا کروں گی کہ ایک چھوٹی سی کیلکولیشن کروں گی. ایک سرکل کے اندر جو ہے وہ 360 ڈگریز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میں 360 کو کیا کروں گی، ڈیوائڈ کروں گی اپنی اس کوانٹٹی کے ساتھ جو مجھے یہاں پر چاہیے. یعنی کہ مجھے 30 جو ہے وہ سرکلز باہر چاہیے تو میں 30 کے ساتھ انہیں ڈیوائڈ کروں گی 360 کو. تو میرے پاس آ جائے گا 12، یعنی کہ یہاں پر 12 ڈگری جو ہے وہ میں اینگل بتاؤں گی. ٹھیک ہے، اب میں کیا کروں گی کہ یہاں پر میں نے اوکے نہیں کرنا، میں یہاں سے کاپی جنریٹ کروں گی. اگر میں اوکے کروں گی تو میرا جو پہلا سرکل یہاں پر موجود تھا وہی اٹھ کر یہاں پر آ جائے گا. ٹھیک ہے، مجھے اس کی کاپی چاہیے تو میں یہاں پر کاپی لوں گی. تو اب آپ دیکھیں کہ ایک سرکل یہ رہا اور دوسرا اس کا جو سیم سرکل ہے وہ یہاں پر آ گیا ہے. اب اگر میں کنٹرول D کرتی ہوں تو آپ دیکھیں کہ کس طرح سے پیارا سا ڈیزائن جو ہے وہ کریٹ ہو سکتا ہے ایزیلی روٹیشن سے. ٹھیک ہے، اور ٹوٹلی ریپیٹیشن ہے. تو روٹیٹ ٹول بس اتنا ہی ہے، اس میں ہم اس طرح سے روٹیٹ کر سکتے ہیں چیزوں کو اپنا پیوٹ پوائنٹ سیٹ کر کے. اس کے بعد ہم اپنی چیزوں کو، اپنے آبجیکٹ کو اس کے ارد گرد روٹیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، تو چلیں ہم موو کرتے ہیں نیکسٹ الائنمنٹ کی طرف. اسے میں کنٹرول C کر دیتی ہوں یہاں پہ اور اپنے رولرز کو بھی میں یہاں پہ ہائڈ کروں گی اس طرح سے. ٹھیک ہے، رائٹ کلک کریں اور اپنے رولرز کو ہائڈ کر دیں. تو اب اگر آپ یہاں پر اپنا السٹریٹر اوپن کریں گے تو آپ کو الائنمنٹ کی آپشن جو ہے وہ یہاں پر نظر نہیں آئے گی، شو نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک آپ اپنا یہاں پر کوئی آبجیکٹ کریٹ نہیں کریں گے تب تک آپ کو یہاں پر سامنے فرنٹ پہ کوئی بھی آپشن الائنمنٹ کی شو نہیں ہوگی. ویسے تو اگر آپ کو الائنمنٹ یعنی کہ اس کی آپشن، اس کا پینل کھولنا ہو تو ونڈوز میں جائیں اور یہاں پر الائنمنٹ کا آپشن جو ہے وہ یہاں پر ہے، اسے آپ سمپلی کلک کریں، دین آپ کے پاس یہ ایک پینل کھل جائے گا. تو یہاں سے آپ الائنمنٹ کر سکتے ہیں. بٹ یہاں پر اگر فرنٹ پہ آپ کو الائنمنٹ چاہیے تو آپ کیا کریں گے کہ سب سے پہلے یہاں پر کوئی بھی شیپ جو ہے وہ کریٹ کریں گے. میں یہاں پر اسکوائر بناتی ہوں اس طرح سے، ریکٹینگل اسکوائر. تو اب آپ دیکھیں گے کہ 2 آبجیکٹ میں نے بنائے ہیں، 2 شیپس بنائی ہیں. تو آپ مجھے یہاں پر الائنمنٹ کا پینل جو ہے، الائنمنٹ کی آپشن جو ہے وہ شو ہو چکی ہے. آپ چاہیں تو یہاں سے اوپن کر لیں اسے، آپ چاہے تو یہاں سے ونڈوز سے جا کر اسے کھول لیں.
ٹھیک ہے. اس طرح سے ونڈوز سے کھولیں گے تو آپ کے پاس یہاں پر پینل علیحدہ سے آ جائے گا. یہاں سے بھی اٹھا کر آپ اسے سائڈ پہ ڈریگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایسی کوئی مشکل چیز نہیں ہے. تو اب ہم الائنمنٹ کے لیے یہاں پر میں 2-3 اور جو آبجیکٹس ہیں وہ کریٹ کرتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو ایزیلی سمجھ آ جائے. اس طرح سے. ٹھیک ہے, تو اب میں کیا کروں گی کہ اسے میں اٹھا کر سائڈ پہ رکھتی ہوں تھوڑا, اور اسے تھوڑا چھوٹا کرتی ہوں اپنے آرٹ بورڈ کو. اور اب میں سلیکشن ٹول سے انہیں سلیکٹ کروں گی, اور اب میں چاہتی ہوں یہ سارے جو ہیں اپنی جگہ چھوڑ کر ایک سینٹر پر آ کر الائن ہو جائیں. اس کے لیے میں کیا کروں گی کہ یہاں سے الائنمنٹ کی یہ آپ کو ڈفرینٹ آپشنس نظر آ رہی ہیں. ان میں سے 2 آپشنس ایسی ہیں جو کہ یوز کرنے سے آپ کے سارے آبجیکٹس جو ہیں وہ ایک دوسرے کے سینٹر میں, یعنی ایک سینٹر پکڑ کے الائن ہو جائیں گے. پہلی جو ہے وہ یہ ہے ہاریزونٹل الائن سینٹر. ٹھیک ہے, تو اس سے پہلے ویسے میں آپ کو یہ آپشنس ایک سیکوینس میں ہی بتا دیتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے مشکل نہ ہو. سب سے پہلی جو ہمارے پاس آپشن ہے وہ ہے ہاریزونٹل الائن لیفٹ. اگر میں اسے کلک کروں گی تو آپ دیکھیں گے کہ سارے کے سارے جو ریکٹینگلس تھے, اسکوئرس تھے, وہ اٹھ کر اپنی جگہ چھوڑ کر لیفٹ سائڈ پہ, آرٹ بورڈ کی لیفٹ سائڈ پہ جا کر الائن ہو چکے ہیں. یہ آرٹ بورڈ کی لیفٹ سائڈ پہ کیوں الائن ہوئے ہیں, یہ آرٹ بورڈ کے اکارڈنگ ہی الائن ہوں گے. اس کی وجہ کیا ہے کہ میں نے یہاں سے جو آپشن ہے الائن ٹو آرٹ بورڈ سلیکٹ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ 3 ڈفرینٹ آپشنس ہیں. پہلی ہے الائن ٹو سلیکشن, ٹھیک ہے, دوسری ہے الائن ٹو کی آبجیکٹ, اور تھرڈ ہے الائن ٹو آرٹ بورڈ. تو باری باری میں ان تینوں کا آپ کو بتاؤں گی. تو سب سے پہلے ہے الائن ٹو آرٹ بورڈ جو میں نے سلیکٹ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو میں اب ان کی الائنمنٹ جس طرح سے بھی کروں گی تو یہ آرٹ بورڈ کے اندر ہی, یعنی آرٹ بورڈ کے اکارڈنگ الائن ہوتے جائیں گے. اگر میں انہیں ہاریزونٹل الائن سینٹر کرتی ہوں تو آپ دیکھیں کہ یہ آرٹ بورڈ کے سینٹر میں آ کر الائن ہو جائیں گے ہاریزونٹلی. اور دین ہے ہمارے پاس ہاریزونٹل الائن رائٹ. تو یہ ہاریزونٹل الائن رائٹ جو ہے وہ ہاریزونٹل الائن لیفٹ کے اپوزٹ ہے. اور اس کے بعد ہے ہمارے پاس ورٹیکل الائن ٹاپ. ٹھیک ہے, تو یہ سارے جو ہیں وہ یہاں سے اٹھ کر اپنی جگہ چھوڑ کر ہمارا جو آرٹ بورڈ ہے اس کے ٹاپ پر جا کر, یعنی کہ اوپر کی طرف جا کر الائن ہو جائیں گے. دین ہمارے پاس ہے ورٹیکل الائن سینٹر. جیسے ہی اسے کلک کروں گی تو آرٹ بورڈ کے سینٹر میں آ کر یہ آ کر یہاں پر الائن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, دین ہے ہمارے پاس ورٹیکل الائن باٹم. ٹھیک ہے, تو یہ باٹم یعنی نیچے کی طرف آ کر ورٹیکلی الائن ہو جائیں گے. اور اب میں چاہتی ہوں کہ یہ اپنی جگہ ساری, بلکہ آرٹ بورڈ کے لیفٹ رائٹ ٹاپ باٹم چھوڑ کر سینٹر میں آ کر اور الائن ہو جائیں. تو اس کے لیے میں کیا کروں گی کہ سب سے پہلے ہاریزونٹل الائن سینٹر, دین ورٹیکل الائن سینٹر کروں گی. تو یہ اس طرح سے سینٹر میں آ کر الائن ہو جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو اس کے بعد ہمارے پاس آپشنس ہیں ڈسٹریبیوٹ آبجیکٹس. اس کے لیے میں علیحدہ سے کچھ بناتی ہوں. میں یہاں پر 2-3 جو ہیں وہ شیپس بنا لیتی ہوں اس طرح سے. اب میں انہیں سلیکٹ کر کے اس طرح سے, تو یہاں سے ہمارے پاس پہلی جو آپشن ہے وہ ہے ورٹیکل ڈسٹریبیوٹ ٹاپ, یعنی یہ ورٹیکلی ٹاپ سے اسپیس کو ڈسٹریبیوٹ کرے گا. ٹھیک ہے, آبجیکٹ کو, اور ان کے بیچ اسپیسنگ میں یہ ڈفرینس لے کر آئے گا. دین ہے ہمارے پاس ورٹیکل ڈسٹریبیوٹ سینٹر. اب یہ سینٹر سے جو ہے وہ آبجیکٹس کی پلیسمنٹ جو ہے آبجیکٹس کی وہ چینج کر دے گا. اور دین ہے ہمارے پاس ورٹیکل ڈسٹریبیوٹ باٹم, یعنی کہ نیچے کی طرف سے یہ ان کی الائنمنٹ میں فرق لے کر آئے گا. دین اس کے بعد ہے ہاریزونٹل ڈسٹریبیوٹ لیفٹ. اب یہ ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ ہاریزونٹلی ہوگی اس طرح سے. ٹھیک ہے, یعنی ہماری رائٹ یا پھر لیفٹ سائڈ پہ موو کریں گے. دین ہے ہاریزونٹل ڈسٹریبیوٹ سینٹر. تو آپ جیسے ہی میں ان پہ کلک کرتی ہوں آپ دیکھیں گے کہ بیچ میں یہاں پہ ہمارے آرٹ بورڈ میں جو آبجیکٹس ہیں ان کی پلیسمنٹ جو ہے وہ چینج ہو رہی ہے. تو اس طرح سے یہ اتنے زیادہ استعمال نہیں ہوتے. ہمارے پاس جو 2 آپشنس ہیں وہ ایک یہ ہے کہ ہاریزونٹل الائن سینٹر, دین ورٹیکل الائن سینٹر. یہ 2 آپشنس جو ہیں وہ ہمارے پاس سب سے زیادہ یوز ہونے والی ہیں, اور یہ صرف اور صرف آپ کو بتانے کے لیے ہیں, اور یہاں پریکٹیکلی کر کے دکھا رہی ہوں. ادروائز
हमारे पास ये ज़्यादा यूज़ होती हैं ऑप्शंस, ठीक है। तो देन हमारे पास है हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट राइट, तो ये हॉरिजॉन्टली राइट पर डिस्ट्रीब्यूशन करेगा, ठीक है। तो अब अगर हम अपनी जो ऑप्शन है वो चेंज करें, यहाँ पर अलाइन टू आर्टबोर्ड की बजाय अलाइन टू सिलेक्शन करें, तो अब क्या होगा कि ये जो मैंने सिलेक्शन बनाई है ये आर्टबोर्ड की बजाय इस सिलेक्शन के अंदर अंदर ही अलाइन होंगे। यानी मैं यहाँ से हॉरिजॉन्टल अलाइन लेफ़्ट करती हूँ तो ये मेरी सिलेक्शन के अंदर अलाइन होंगे, यानी लेफ़्ट साइड पे। देन मैं अगर इन्हें हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर करती हूँ तो ये सेंटर में आ जाएंगे। हॉरिजॉन्टल अलाइन राइट, तो ये हमारी जो सिलेक्शन हुई थी उसके अंदर अंदर राइट साइड पे आ जाएंगे। देन वर्टिकल अलाइन टॉप, सी दिस। तो आप इजीली दे सकते हैं कि किस तरह से, जैसे जैसे मैं प्रैक्टिकली इन्हें कर रही हूँ आपके सामने, उसी तरह से प्रैक्टिकली परफॉर्म हो रहे हैं सारे के सारे जो अलाइनमेंट हैं, तो आप इजीली समझ सकते हैं। ठीक हो गया। तो अब हम इनकी ऑप्शन एक और चेंज करके देखते हैं, जो है हमारे पास अलाइन टू की ऑब्जेक्ट। अब ये ज़्यादा मज़े की यानी अलाइनमेंट है कि यहाँ पर मेरे पास जितने भी ये ऑब्जेक्ट्स हैं इनमें से एक ऑब्जेक्ट को मैं की ऑब्जेक्ट बना सकती हूँ। किस तरह से कि मैंने अपने सबसे पहले मैं यहाँ से अपनी इस ऑप्शन को सिलेक्ट करूँगी, अलाइन टू की ऑब्जेक्ट। देन यहाँ से मुझे जो भी ऑब्जेक्ट जो है वो उसे की ऑब्जेक्ट बनाना है, मैं अपनी एक दफ़ा मैं इसे अनसेलेक्ट करती हूँ, अब मैं इसे दोबारा से सिलेक्ट करूँगी इस तरह से। अब मैं चाहती हूँ कि ये जितने भी बॉक्सेस हैं ये सारे के सारे अपनी जगह छोड़कर ये छोटे बॉक्स की जगह पर आकर जो है वो अलाइन हो जाएं, ठीक है। तो मैं इस ऑब्जेक्ट को दो दफ़ा, यानी पहले तो सारी सिलेक्शन की मैंने, देन मैं इस पर एक दफ़ा और आकर क्लिक करूँगी। तो अब मैं करूँगी इन्हें हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर, देन मैं करूँगी वर्टिकल अलाइन सेंटर। तो आप देखेंगे कि ऊपर से और यहाँ से नीचे से भी सब ने अपनी जगह छोड़कर उस एक ऑब्जेक्ट पर आकर अलाइनमेंट बनाई है, ठीक है। तो की ऑब्जेक्ट जो है वो हम इस तरह से करते हैं, उनकी अलाइनमेंट हम इस तरह से बनाते हैं। ठीक हो गया। तो अलाइनमेंट की आप लोगों को समझ आ चुकी होगी। तो नेक्स्ट हमारे पास है पाथ फाइंडर। अगर आप अलाइनमेंट के पैनल में ही देखें तो आपके पास यहाँ पर है पाथ फाइंडर, और ये ट्रांसफॉर्म जो है वो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। और जब हमने पिछली क्लासेस में आपको ट्रांसफॉर्म और रिफ्लेक्ट करना बताया था, तो इसलिए अगर आप लोगों ने अगर मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो मैं आपको उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और ऊपर कार्ड भी चला दूँगी। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि पाथ फाइंडर क्या है, ठीक है। तो इसे मैं करती हूँ डिलीट। तो अब यहाँ पर पाथ फाइंडर के लिए मैं आप लोगों के लिए मैं यहाँ बनाती हूँ एक बॉक्स, देन मैं एक और बॉक्स बनाती हूँ इस तरह से। तो अब ये भी बहुत ही ईजी और बहुत मज़े का भी है। मुझे पाथ फाइंडर और अलाइनमेंट में ये दो ऑप्शंस जो ज़्यादा यूज़ होती हैं वो यानी मज़े की लगती हैं, अच्छी हैं कि इजीली आप अलाइनमेंट कर सकते हो। और यहाँ भी आपके पास काफ़ी ऑप्शंस हैं और आपका काम जो है वो बहुत इजीली आप उसे कर सकते हो और आसान हो जाता है। तो अब मेरे पास ये दो ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर आप देखें शेप मोड्स में, तो हमारे पास पहली जो ऑप्शन है वो है यूनाइट। यूनाइट, जैसे कि आप सबको यूनाइट का मतलब तो पता है कि वो इकट्ठा कर देता है, जोड़ देता है। तो अगर मैं इस पे और उसका आइकन भी आप अगर देखें तो वो भी आपको बताएगा कि ये अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पे काम होगा वो किस तरह से नज़र आएगा, ठीक है। मैं इसे क्लिक करती हूँ तो आप देखें कि उसने दोनों के बीच में जो इंटरसेक्ट होने वाला एरिया था उसे कट करके उसने एक सिंगल शेप बना दिया। ठीक हो गया इस तरह से। अब अगर आप इसे मूव करें तो ये एक सिंगल शेप है। मैं इसे कंट्रोल Z करती हूँ और एक और चीज़ आपको बताती हूँ, ठीक है। इसे मैंने दोबारा से सिलेक्ट किया, तो अब फिर मैंने यूनाइट पे लाकर अपना जो कर्सर है वो यूनाइट पे लेकर आई। तो अब अगर आप ब्रैकेट में लिखा हुआ देखें, ऑल्ट क्लिक टू क्रिएट अ कंपाउंड शेप एंड ऐड टू शेप एरिया, यानी कि अगर आप
यूनाइट करना है आपने, और साथ में आप अपने कीबोर्ड से ऑल्ट प्रेस करेंगे तो क्या होगा, मैंने ऑल्ट प्रेस किया और यूनाइट किया, तो अब आप देखें कि उसने इसे यूनाइट कर दिया है। मैं इसे इस तरह से करती हूँ, अनसेलेक्ट करती हूँ, तो अब आप देखें कि उसने उसे यूनाइट किया है। ये एक सिंगल शेप है, बट उसने क्या किया है कि ये जो बीच में पाथ थी हमारी, जो कि एक दूसरे के साथ इंटरसेक्ट हो रही थी, ठीक है, उसे उसने ख़त्म नहीं किया। उसने हमें ऑप्शन दी है कि अगर आप अपनी अरेंजमेंट जो है अपने ऑब्जेक्ट की वो चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेकर हम इसकी अरेंजमेंट जो है वो चेंज कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। अगर हमें लगे कि हमने उसकी प्लेसमेंट जो है वो सही से नहीं की और हमने यूनाइट कर दिया है तो हमें चेंज करना है, तो उसके लिए क्या है कि हम जब यूनाइट करें तो अपने कीबोर्ड से ऑल्ट भी प्रेस करें ताकि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो एडिटेबल रहे। लेकिन जब आपका फाइनल हो जाए ऑब्जेक्ट, फॉर एग्जांपल अगर मैं चाहती हूँ कि ये बस यहाँ पर फाइनल हो जाए यहाँ पे, तो मैं इसे सिंपली सेलेक्ट करूँगी और यहाँ पर आकर एक्सपैंड करूँगी, ठीक है। एक्सपैंड करने से क्या होगा कि इसके अंदर जो एरिया जो है वो इंटरसेक्ट हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा और फिर ये एडिटेबल नहीं रहेगा, ठीक है। सिंपल जो यूनाइट करते हैं उस तरह की शेप में हालत में ये आ जाएगा, ठीक हो गया। तो नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन है वो है माइनस फ्रंट। उसके लिए क्या है कि हम इसे सिलेक्ट करते हैं और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि आइकन पे भी उन्होंने बना के आप लोगों की सहूलत के लिए आइकन्स भी वैसे ही बनाए हैं कि आपको पता चल जाएगा देखते ही कि अगर आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो आपके जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो किस यानी कि फॉर्म में चेंज होंगे, ठीक है। तो माइनस फ्रंट यानी कि उसके नाम से ही जाहिर होता है कि ये जो फ्रंट वाला एरिया है उसे माइनस कर देगा, उसे ख़त्म कर देगा, ठीक हो गया। तो मैं इसे माइनस करती हूँ तो आप देखें यहाँ पर आया द फिल्टर प्रोड्यूस्ड नो रिजल्ट, प्लीज सेलेक्ट टू इंटरसेक्टिंग पाथ्स। ये अभी भी क्योंकि ये हमारा यूनाइट हुआ था, कंट्रोल जी पूरा नहीं किया, तो मैं इसे कंट्रोल जी करके बिल्कुल नॉर्मल हालत में लेकर आती हूँ, जो कि अभी भी नहीं हुआ। यस, तो इसकी मैं लेती हूँ एक और कॉपी यहाँ पर इस तरह से। तो अब हम क्या करेंगे, इसे माइनस फ्रंट करेंगे और इसका जो फ्रंट वाला एरिया था यानी कि जो नीचे बॉक्स था और जितना एरिया इंटरसेक्ट हो रहा था उसने क्या किया है, उतने एरिया को सारे को माइनस कर दिया, ख़त्म कर दिया, ठीक है। और जैसे कि यूनाइट में ऑल्ट क्लिक करने से हमारे पास हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो एडिटेबल रहता है, उसी तरह यहाँ पर भी माइनस फ्रंट में भी और जितनी भी हमारे पास ऑप्शंस हैं उन सब में ऑल्ट के साथ अगर हम इन्हें प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा वो एडिटेबल रहेगा, ठीक है। तो अब अगर आप देखें कि ये यहाँ पे आपको ये सिंगल लग रहा है, बट ये देखें ये एक नामालूम सी पाथ हमारे पास मौजूद है जो हमें नज़र नहीं आती, बट हम अपना कर्सर जो है वहाँ पे लेकर जाते हैं तो हमारी पाथ जो है वो हमें शो हो जाती है। तो डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से हम क्या करते हैं कि इसे चेंज कर सकते हैं, इसे एडिट कर सकते हैं इस तरह से, ठीक हो गया। आपको ऑल्ट की समझ आ गई है कि किस तरह से हमने ऑल्ट की मदद से पाथ फाइंडर को यूज़ करना है। तो अब नेक्स्ट जो हमारे पास ऑप्शन है वो है इंटरसेक्ट, यानी कि हमारा जो एरिया अपनी इन ऑब्जेक्ट्स में अपने इन ऑब्जेक्ट्स के अंदर जो एरिया इंटरसेक्ट हो रहा है वो रह जाएगा और जो बाकी का एरिया है वो डिलीट हो जाएगा इस तरह से। सीधे जो अंदर एक छोटा सा बॉक्स था, छोटा सा एरिया था, वो इंटरसेक्ट हो रहा था, वो बच गया और बाकी सारा जो है वो डिलीट हो चुका है, ठीक है। तो इसमें भी उसी तरह ऑल्ट प्रेस करेंगे तो आपका जो ऑब्जेक्ट है वो एडिटेबल रहेगा, ठीक हो गया। देन है हमारे पास एक्सक्लूड, यानी ये क्या करेगा कि इंटरसेक्ट के ऑपोजिट है ये,
اور انٹرسیکٹ میں کیا تھا کہ جو ایریا انٹرسیکٹ ہو رہا تھا وہ رہ جاتا ہے، یعنی وہ بچ جاتا ہے، بٹ جو یہاں پہ ایکسکلوڈ میں کیا ہے کہ جو ایریا انٹرسیکٹ ہو رہا ہے وہ ختم ہو جائے گا اس طرح سے. ٹھیک ہو گیا. تو اب اگر اس میں آپ کو اس طرح سے، تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ اس میں سے کیا کٹ ہوا ہے، کیونکہ یہ بالکل ویسے ہی نظر آ رہا ہے جیسے کہ پہلے تھا. تو اس میں آپ کو فل کر کے دکھاؤں. یہاں پہ میں اپنے جو کلرز ہیں فل اور اسٹروک انہیں سویپ کرتی ہوں، تو اب آپ دیکھیں گے کہ جو سینٹر میں ایریا انٹرسیکٹ ہو رہا تھا، جو پاتھ انٹرسیکٹ ہو رہی تھی، وہ اس نے ختم کر دیا، اور سائڈوں پہ جو ایریا بچ گیا تھا اس میں اسے اس نے رہنے دیا. ٹھیک ہے. تو فل کرنے سے آپ کو ایکسکلوڈ کی سمجھ آئے گی کہ ایکسکلوڈ میں کیا چیز ہے. ٹھیک ہے. تو اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ آپشن کی طرف. اسے ڈیلیٹ کر کے میں دوبارہ سے بنا لیتی ہوں کیونکہ کنٹرول زی بہت کرنا پڑتا ہے. تو اب میں کرتی ہوں کہ ہمارے پاس جو نیکسٹ آپشن ہے وہ ہے ڈیوائڈ. یعنی کہ یہ کیا کرے گا کہ ہمارا جو ایریا انٹرسیکٹ ہو رہا ہے اور جو پاتھ جو ہے وہ انٹرسیکٹ ہو رہی ہے، یہ ان کو ڈیوائڈ کر کے سیپریٹ شیپ بنا دے گا. یعنی پاتھ بھی کلوز کر دے گا اور انہیں ڈیوائڈ بھی کر دے گا. یعنی اگر میں اسے کلک کرتی ہوں تو آپ دیکھیں، آپ نے ڈیوائڈ کرنے کے بعد کیا کرنا ہے، اپنے آبجیکٹ پہ آگے رائٹ کلک کرنا ہے، دین اسے ان گروپ کرنا ہے. دین آپ کو پتا چلے گا کہ آپ نے ڈیوائڈ کرنے سے کیا ہوا ہے. تو یہ دیکھیں یہاں پر جتنا ایریا انٹرسیکٹ ہو رہا تھا، یہ اتنا سا پارٹ وہ اس نے کاٹ کے علیحدہ کر دیا. ٹھیک ہے. تو اب دیکھتے ہیں نیکسٹ ہمارے پاس کیا آپشن ہے، ٹرم. تو ٹرم میں کیا ہے کہ جتنا ایریا یہ انٹرسیکٹ ہو رہا ہے، یہ شیپ جو ہے یہ نیچے ہے اور یہ اوپر ہے. ٹھیک ہے. یعنی یہ جو اوپر والا باکس ہے وہ پہلے بنایا تھا، اور جو میں نے سیکنڈ باکس بنایا ہے تو یہ کیا کرے گا کہ سیکنڈ باکس کو رہنے دے گا، اور پہلے والے باکس پہ سیکنڈ باکس جتنا انٹرسیکٹ ہو رہا ہے یہ اتنے حصے کو ٹرم کر دے گا. تو اگر میں آپ کو یہاں پہ ٹرم کر کے دکھاؤں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کس طرح سے ٹرم ہوا ہے. یہاں سے اسٹروک میں آن کر لیتی ہوں، اسٹروک آف ہو گیا تھا. تو اب آپ کو اسے علیحدہ کر کے دیکھیں، ان گروپ کر کے پھر آپ نے اسے علیحدہ کرنا ہے، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کون سا حصہ جو ہے وہ ٹرم ہوا ہے. یعنی جو چیز ہم بعد میں بنائیں گے وہ پہلے والی چیز میں سے، پہلے والے آبجیکٹ میں سے ٹرم کر دے گا. ٹھیک ہے. چلیں جی. تو نیکسٹ دیکھتے ہیں، ہمارے پاس آپشن ہے مرج کی. تو مرج کیا کرتا ہے، جیسے کہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ یہ مرج کر دے گا، اسے مکس کر کے مرج کر کے ایک سنگل شیپ میں کنورٹ کر دے گا. تو اس کا کام اور یونائٹ کا کام آلموسٹ سیم ہے. میں ویسے مرج کا ٹول جو ہے وہ یوز کرتی ہوں تب جب میں نے اپنے آبجیکٹ میں کلر کرنے ہوں، یعنی کوئی کمپلیکس جو ڈرائنگ ہے وہ بنانی ہو تو اس میں مرج کرتی ہوں. اور ویسے تو یونائٹ کا جو آپشن ہے وہ بھی بہت کمال کا ہے. تو یہاں پر میں اگر اسے مرج کرتی ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ سیم جو یونائٹ نے کیا تھا مرج نے بھی وہی کیا. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ آپشن ہے ہمارے پاس کراپ. جیسے کہ اس کی شکل سے ہی ظاہر ہے کہ وہ کیا کرے گا. میں اسے کراپ کرتی ہوں تو آپ دیکھیں کہ اس نے جو پچھلا حصہ تھا، ٹھیک ہے، اس کا اسٹروک پھر سے آف ہو گیا. اسٹروک آن کرتے ہیں تو اب آپ دیکھیں گے کہ اس نے کراپ کیا ہے پچھلے ایریے کو ختم کر کے. جو نیکسٹ ہمارے پاس سیکنڈ آپشن تھا، یہ آبجیکٹ تھا، اس کو اس نے رہنے دیا ایز اٹ از، اور پہلے باکس کا جتنا ایریا اس پر انٹرسیکٹ ہو رہا تھا اس نے اس کو بھی دوسرے آبجیکٹ پر رہنے دیا، اور باقی جو ایریا تھا وہ سارے کا سارا جو ہے وہ ختم ہو گیا، کراپ ہو گیا. ٹھیک ہے. اور نیکسٹ ہے ہمارے پاس آؤٹ لائن. تو یہاں پہ میں اس کا اسٹروک جو ہے وہ تھوڑا بڑا کرتی ہوں، کیونکہ اگر میں آؤٹ لائن کو کلک کروں گی تو ہمارا جو آبجیکٹ ہے یہ کیا ہوگا کہ اس کا یعنی کہ اس کی یہ آؤٹ لائن میں چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ایک تھن سی اس کی آؤٹ لائن آ جائے گی. یہ اسٹروک بار بار آف ہو رہا ہے، اس کا کچھ کرنا پڑے گا.
तो अब अगर आप देखें कि हमारे पास अपने ऑब्जेक्ट की आउटलाइन आ गई है। मैंने इसका स्ट्रोक बढ़ाया था, ठीक है। तो ये देखें, तो अब आप देखें कि हमारे पास हमारे ऑब्जेक्ट की सिंपल आउटलाइन मौजूद है। तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं होते, यूज़लेस नहीं है, आप लोगों को इनका इस्तेमाल मिल जाएगा अगर आप इससे रिलेटेड कुछ करेंगे तो, कुछ भी बनाएंगे तो। बट मेरे यूज़ में ये टूल्स नहीं है इतने ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है माइनस बैक, यानी कि माइनस फ्रंट के बिल्कुल ऑपोजिट। माइनस फ्रंट में क्या था कि ये फ्रंट वाले ऑब्जेक्ट को माइनस करता है, और माइनस बैक में क्या है कि ये बैक वाले ऑब्जेक्ट को माइनस कर देगा, ठीक है। तो इस तरह से। तो अब हम चलते हैं कि हम कुछ इन टूल्स की मदद से कुछ अच्छा सा डिज़ाइन जो है वो क्रिएट करें, ठीक है। तो यहाँ पर डिज़ाइन बनाने के लिए मैं क्या करूँगी, सबसे पहले तो मैं कंट्रोल R करूँगी और गाइड्स लूँगी, एक हॉरिजॉन्टल देन वर्टिकल, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगी, सर्कल बनाऊँगी यहाँ सेंटर से ऑल्ट एंड शिफ्ट की मदद से, इस तरह से, ठीक हो गया। तो अब मैं चाहती हूँ कि ये वाला जो ऑब्जेक्ट है मेरा ये लॉक हो जाए, तो क्योंकि मैं नहीं चाहती कि ये बार बार हिले, इसलिए मैं इसे क्या करूँगी कि मैं इसे लॉक कर दूँगी। तो मैं ऑब्जेक्ट में जाऊँगी और सिंपली यहाँ से इसे जाकर लॉक एंड देन सिलेक्शन, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट जो है वो लॉक हो गया। उसके अलावा आप इसे अपनी लेयर से जाकर भी यहाँ से अगर आपके पास आप एक ही लेयर पे काम कर रहे हैं तो उसमें परेशानी की कोई बात नहीं है, आपके पास सब लेयर्स जो हैं वो बनती रहती हैं। तो मैंने जैसे ही वहाँ से अपने ऑब्जेक्ट को लॉक किया था तो यहाँ पर मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो खुद ब खुद लॉक हो गया।
وہ اچھا لگتا ہے, آپ لوگوں کو سمجھ آتی ہے, ہیلپ فل ہے آپ لوگوں کے لیے, تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے ایزیلی. اور میری اس ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا کانٹینٹ جو ہے وہ کیسا لگا.